अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद दाऊद काकड़ और आज हम एक नए टॉपिक मोड्स ऑफ क्लासरूम असेसमेंट को एक्सप्लोर करेंगे। क्लासरूम असेसमेंट के मोड से मुतलिक ये लेसन है। इससे पहले अमेरिकन बोर्ड फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ टीचर एक्सलेंस के कोर्स से मुतलिक रेलेवेंट ट्यूटोरियल्स के लिंक्स यूट्यूब पे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। लेसन के ऑब्जेक्टिव्स को देखते हैं। मोड्स एंड आइटम टाइप्स फॉर द फॉलोइंग असेसमेंट्स विल बी फोकस्ड। इस लेसन में दर्जेल 3 किस्म के असेसमेंट्स के लिए आइटम टाइप्स फोकस्ड होंगे: ट्रेडिशनल असेसमेंट्स, नॉन ट्रेडिशनल असेसमेंट्स और इनफॉर्मल असेसमेंट्स। ट्रेडिशनल असेसमेंट्स के लिए 11, नॉन ट्रेडिशनल के लिए 5 और इनफॉर्मल असेसमेंट्स के लिए भी 5 आइटम टाइप्स यहां पे फोकस्ड किए जाएंगे इस लेसन में। तो सबसे पहले ट्रेडिशनल असेसमेंट्स जो कि रिवायती जांच है, उनके आइटम टाइप्स को देखते हैं। नंबर 1, सिलेक्टेड रिस्पांस। सिलेक्टेड रिस्पांस सवालात जो कि एमसीक्यू के तौर पर भी जाने जाते हैं, सबसे आम सवालात आइटम की किस्म है। इनका स्कोर करना आसान है। टीचर्स डिफिकल्टी के मुख्तलिफ लेवल बना सकते हैं। आमतौर पर स्टेम और रीड इन के बाद 4 ऑप्शन होते हैं जिनमें एक ही होता है। नंबर 2, ट्रू और फॉल्स। ये सवाल की वो किस्म है जिसमें स्टूडेंट को ये तय करना होता है कि सवाल का स्टेम या बयान गलत है या नहीं। एमसीक्यू की तरह ट्रू और फॉल्स सवालात भी ऑब्जेक्टिव हैं, क्योंकि सिर्फ एक दुरुस्त जवाब होता है। इस तरह का इम्तिहान ज्यादा रिलायबल या मालूमाती नहीं समझा जाता, क्योंकि स्टूडेंट्स के पास दुरुस्त जवाब को गेस करने के 50-50% चांस होता है। नंबर 3, मैचिंग। मैचिंग सवालात ऑब्जेक्टिव जांच है जिसमें तलबा को 2 आइटम्स के दरमियान ताल्लुकात को दुरुस्त तौर पर पहचानना, रब्त या मैच करने की जरूरत होती है। आमतौर पर मैचिंग के सवालात तलबा को तज्जिया करने के लिए 2 सेट्स के आइटम्स मुहैया करते हैं। नंबर 4, इसे और कंस्ट्रक्टेड रिस्पांस। ये सब्जेक्टिव असेसमेंट है जिसमें तलबा को अपने जवाब के लिए सोचने की जरूरत होती है और फाइनल ड्राफ्ट लिखने से पहले शायद रफ ड्राफ्ट लिखना पड़े। ये टीचर्स को तलबा की सलाहियत का जायजा लेने, अपने अल्फाज में तसव्वुरात को हल करने, तरतीब देने, तज्जिया करने और इनके इतलाक करने के मौके देते हैं। ऐसे क्वेश्चंस टीचर्स को ब्लूम टैक्सोनॉमी के तमाम 6 लेवल्स का जायजा लेने के लिए अलाउ करते हैं। नंबर 4, लैब सेट्स और ऑर्डर्ड सेट्स। लैब सेट, जिसको ऑर्डर्ड सेट या प्रॉब्लम सेट भी कहते हैं, सवालात का एक सिलसिला है जिसकी बुनियाद एक स्टिमुलस होता है, मसलन रियाजी के मसाइल को हल करना, तकनीकी रीडिंग के हिस्से, ग्राफिक्स या इलस्ट्रेशंस या अमल व तजरबात। मिसाल के तौर पर ऑर्डर्ड सेट्स के तहत तलबा को मजमून लिखने या एमसीक्यूज को मुकम्मल करने की जरूरत होती है। नंबर 6, ओरल एग्जाम्स। अगर कोई टीचर ये जानना चाहता है या चाहती है कि एक स्टूडेंट निसाब के मौजू को कितना या किस हद तक समझता है, तो एक बेहतरीन तरीका यह है कि स्टूडेंट से बराह रास्त पूछे। गहरी सतह के जवाब तलाश करने और स्टूडेंट्स की सोच को वाजे करने के लिए टीचर्स को फॉलो अप सवालात करने का भी मौका हासिल होता है। नंबर 7, रिसाइटेशंस। जुबानी इम्तिहान की तरह रिसाइटेशन भी एक ऐसा डिस्कोर्स है जिसमें टीचर्स सवालात पूछते हैं और तलबा जवाबात देते हैं और टीचर्स इनके जवाबात की क्वालिटी का फैसला करते हैं। इस बात का अंदाजा लगाने का ये एक तेज तरीका है कि आया स्टूडेंट्स किसी मौजू को समझते हैं या नहीं। नंबर 8, टेक होम एग्जाम्स। टेक होम एग्जाम एक ऐसा इम्तिहान है जिसमें टीचर्स असेसमेंट बनाते हैं और फिर तलबा को क्लास से बाहर तयशुदा वक्त में मसला हल करने के लिए काम करने की इजाजत होती है। तलबा फिर इकट्ठे काम करने, पेशवाराना महारत हासिल करने और तख्लीकी सोचने के लिए आजाद होते हैं। नंबर 9, ओपन बुक एग्जाम्स। ओपन बुक टेस्ट वो होता है जिसमें टीचर तलबा को टेस्ट के दौरान टेक्स्ट बुक और अक्सर कोई नोट या दीगर वसाइल इस्तेमाल करने की इजाजत देते हैं। टेस्ट के दिन वो तलबा मवाद जानते उन तलबा की निस्बत बेहतर काम करते हैं जिनको हर या ज्यादातर सवालात को तलाश करना पड़ता है, क्योंकि टास्क को मुकम्मल करने से पहले उनका वक्त खत्म होता है। नंबर 10, पोर्टफोलियोज। पोर्टफोलियो तलबा के काम का बामकसद इंतखाब है जो तलबा की कोशिशों, प्रोग्रेस और निसाब के शोबे में कामयाबियों को जाहिर करता है। पोर्टफोलियो हर स्टूडेंट के लिए पर्सनलाइज्ड वे में तरतीब दिया जाता है और स्टूडेंट को निसाब की हुदूद के अंदर पेश करता है। 11, प्रोजेक्ट्स। प्रोजेक्ट्स तलबा को किसी मखसूस टॉपिक की तफ्तीश, तालीफ और उस अंदाज में पेश करने की आज़ादी देते हैं जो ज़ाती मिजाज की नुमाइंदगी करते हों। वो टीचर्स को ये भी इजाजत देते हैं कि वो मुख्तलिफ तरीकों के जरिए और निसाब की वसात में ज्यादा से ज्यादा डेप्थ में लर्निंग की पैमाइश करें।
اس کے بعد نان ٹریڈیشنل اسسمنٹس ہیں جو کہ غیر روایتی جانچ. نمبر 1 پیئر ٹیسٹنگ. پیئر ٹیسٹنگ ایک ایسا طریقہ ہے جس میں طلبہ کے پیئر کو اسسمنٹ کی سرگرمی میں اکٹھے کام کرنے کا موقع ملتا ہے. تکمیل کے بعد جوڑی کو ایک جوابی فارم جمع کرنا ہوتا ہے جو دونوں سٹوڈنٹس کے کام کی نمائندگی کرتا ہے. لہٰذا اس کا ایک واضح فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ٹیچرز کو سکور کرنے کو آدھے میں تقسیم کرنا ہوتا ہے. دوسرا فائدہ اسائنمنٹ کی باہمی حل کرنے کی نوعیت ہے، بالخصوص اگر کرائٹیرین ریفرنسڈ اسسمنٹ ہو. نمبر 2 ریورکنگ آن دا بورڈ. فرنٹ بورڈ پر اسٹوڈنٹس کو مسائل پر دوبارہ کام کرنے یا نصابی تصورات میں ایڈ کرنے کی اجازت دینا عام ہے. زیادہ تر حالات میں طلبہ کسی کام کو انجام دینے کے لیے اپنی نشست سے باہر نکل کر خوشی محسوس کرتے ہیں. نمبر 3 پگی بیک. پگی بیک اس وقت ہوتا ہے جب ٹیچرز طلبہ سے ایک اوپن اینڈڈ سوال پوچھتا یا پوچھتی ہے. جب اسٹوڈنٹ کا جواب آتا ہے تو ٹیچر دوسرے اسٹوڈنٹ سے کہتا یا کہتی ہے کہ وہ اس جواب میں ایڈ کرتے ہوئے جاری رکھے جب تک موضوع کور ہوتا ہے. اس عمل کو دہرایا جاتا ہے. نمبر 4 راؤنڈ روبن ریسپانسز. اس حکمت عملی میں ٹیچر ابتدائی سٹیمولس جیسا ایک سوال فراہم کرتا یا کرتی ہے اور پھر اسٹوڈنٹس کے جوابات کے فلو میں سہولت اور نگرانی کرتا یا کرتی ہے. راؤنڈ روبن ریسپانسز میں طلبہ منظم انداز میں جوابات مہیا کرتے ہیں تاکہ ہر اسٹوڈنٹ کو جواب دینے کا موقع ملے اس سے پہلے کہ کوئی دوسرے جواب کی طرف جائے. نمبر 5 انٹرویو. انٹرویو فارمیٹ آئس بریکر کے طور پر ڈیزائن کیا جاتا ہے جو ٹیچر اور اسٹوڈنٹس کو ایک دوسرے کو جاننے کا موقع فراہم کرتا ہے. ٹیچر زبانی امتحان کی حکمت عملی میں ویریشن کے طور پر بھی اسٹوڈنٹس کا انٹرویو کر سکتے ہیں یا طلبہ اپنی پڑھائی کی کوششوں کو گائیڈ کرنے کے لیے ایک دوسرے کا انٹرویو فارمیٹیو اسسمنٹ کے طور پر کر سکتے ہیں. اس کے بعد انفارمل اسسمنٹس ہے جو کہ غیر رسمی جانچ ہے. کویسچننگ. نمبر 1 صحیح سوال پوچھنے کی ٹیکنیک ایک قیمتی روزمرہ کی حکمت عملی ہے جو کہ ہر ٹیچر کو درکار ہوتی ہے. اچھے سوالات نہ صرف طلبہ کی سمجھ بوجھ کی پیمائش کرتے ہیں بلکہ وہ طلبہ کی سوچ کو بھی فروغ دیتے ہیں. نمبر 2 فلیش کارڈز. فلیش کارڈ ایک تحریری سطح ہے جس کے ایک طرف سوال اور دوسری طرف جواب ہوتا ہے. یہ بہت اہمیت کی حامل ہے کیونکہ طلبہ فوری طور پر نتائج دیکھ سکتے ہیں اور فیڈ بیک لے سکتے ہیں. نمبر 3 ایگزٹ سلپس. ایگزٹ سلپ یا ٹکٹ کاغذ کے چھوٹے ٹکڑے ہیں جن پر پہلے پوچھے گئے سوالات کے جوابات ہوتے ہیں جو طلبہ کمرے سے نکلتے ہوئے یا مطالعہ کے کسی خاص یونٹ کے بعد ٹیچرز کو دیتے. ایگزٹ سلپس ٹیچرز کو اندازہ دینے کے لیے تیار کی گئی ہے کہ تدریس کے بعد طلبہ کی کتنی لرننگ ہوئی ہے. نمبر 4 تھمز. اگر طلبہ جانتے ہیں یا اتفاق کرتے ہیں تو تھمز اپ، اگر نہیں جانتے یا متفق نہیں ہے تو تھمز ڈاؤن، اور اگر وہ نیوٹرل ہے یا انہیں یقین نہیں ہے تو تھمز سائیڈ ویز. طلبہ کی لرننگ کا جائزہ لینے کی حکمت عملی ہے. یہ تمام طلبہ سے مفید اور فوری طور پر فیڈ بیک لینے کا موقع دیتی ہے. نمبر 5 منٹ پیپر. منٹ پیپر 3 سے 5 جملوں کا مختصر بیان ہے جو اسٹوڈنٹس ٹیچرز کو لکھتے ہیں. اس سرگرمی کو کسی بھی وقت دوران سبق لاگو کیا جا سکتا ہے. اس بات پر منحصر ہے کہ ٹیچرز کس قسم کی معلومات چاہتے ہیں. 10 things to remember about assessment. اسسمنٹ کے بارے میں یاد رکھنے کی 10 باتیں. 1 اسسمنٹس بہترین کام کرتے اگر وہ تسلسل کے ساتھ اور تدریس میں مربوط ہو، نہ کہ واقعاتی طور پر اور کلاس روم کی تدریس سے کم ریفرنسڈ ہو. نمبر 2 اسسمنٹ کی ویلیو میں اضافہ ہوتا ہے جب یہ ایک جامع پروگرام کا حصہ ہو جو سیکھنے، بہتری اور ترقی کو فروغ دیتا ہے. نمبر 3 تدریسی جائزہ کے جامع نظام اسسمنٹ کی متعدد ٹیکنکس ہونی چاہیے. نمبر 4 ٹیسٹ صرف اس کو جانچتا ہے جس کی پیمائش کے لیے اسے ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ ٹیچرز کا کام ہے کہ وہ ڈیٹا کو سمجھے. نمبر 5 سمیٹیو اسسمنٹ کو لرننگ کی جانچ اور فارمیٹیو اسسمنٹ کو لرننگ کے لیے جانچ کہا جاتا ہے. نمبر 6 مخصوص اور وضاحتی تدریسی فیڈ بیک جو طلبہ کو اپنی تعلیم کو بہتر بنانے اور نصابی موضوعات پر عبور حاصل کرنے کے لیے تیار کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں مؤثر فارمیٹیو اسسمنٹ کا مرکز ہے. نمبر 7 بار بار مختصر تدریسی ٹیسٹ تدریسی طور پر زیادہ مددگار ہوتے اور اسسمنٹ کا بہتر ڈیٹا فراہم کرتے بجائے غیر متوقع لمبے امتحانات کے. نمبر 8
ڈائگنوسٹک اسسمنٹ ایک اسٹوڈنٹ کے موجودہ علم اور مہارتوں کی پیمائش اس کے لیے لرننگ کے ذاتی پروگرام کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے مقصد کے لیے کرتا ہے۔ نمبر 9، کوالٹی اسسمنٹ ویلڈ، ریلائبل اور ان بائسڈ ہوتے ہیں۔ اور نمبر 10، ایک ٹیسٹ اس میں شامل آئٹمز کی کوالٹی سے بہتر نہیں ہے۔ یہاں پر اسسمنٹ کی ورکشاپ اختتام کو پہنچتی ہے۔ اسٹڈی میٹیریل کے آخر میں دیے گئے ویڈیو سمری کے ساتھ اسسمنٹ گلوسری کو ضرور دیکھیں۔